बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। आज बहुत ही मजेदार टॉपिक आपके लिए लेके आए हैं जिसमें आपकी बचपन की यादें ताजा हो जाएंगी। हमने देखा कि कोविड में बच्चों को, खासतौर पर स्कूल जाने वाले बच्चों को इतनी छुट्टियां मिली हैं कि मुझे लगता है कि हमने जो दुआएं 80s में 90s में मांगी थी वो सारी की सारी भर आई हैं और इनके हिस्से में आ गई। लेकिन जब हमें छुट्टी मिला करती थी तब भी हमारे पास जो एंटरटेनमेंट के या बच्चों के खेल जिसको आप कहना चाहिए वो बड़े लिमिटेड मौके होते थे। आप ज्यादा से ज्यादा बोर्ड गेम्स, कैरम बोर्ड खेल देते थे, लूडो बड़ा खेला जाता था। इसके अलावा जी हमारी जो बाहर खेलने की आजादी होती थी वो सिर्फ असर से लेके मगरिब तक के टाइम में होती थी। 90s में पूरा टाइम आप देख लें, बच्चे अगर बाहर साइकिल चलाते थे, क्रिकेट खेलते थे तो उसके लिए यही टाइम्स मुख्तस थे और बड़े इंटरेस्टिंग गेम होते थे जी। आपके पास बर्फ पानी था, चोर सिपाही था, कोना कोना था, खो खो था, जो कि अब ऐसा लगता है गायब हो गया है। सबसे पहले आपको दिखाते हैं एक रिपोर्ट जिसमें जरा यादें ताजा करते हैं और आप बताइएगा कि आप खो खो में हारते थे या हमेशा जब आपको खो दी जाती थी तो फिर आपने आउट ही होना होता था। लेट्स टेक अ लुक एट दिस रिपोर्ट। पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी की आमद से कबल अगर 90 की दहाई की बात की जाए तो चंद ऐसी चीजें सामने आती हैं जो माजी की यादों को रंगीन बना देती हैं। सेगा गेम्स, लूडो, वॉकमैन, लाइट वाले जूते किसे याद नहीं होंगे। वीसीआर माजी की टेक्नोलॉजी में एक ऐसी चीज थी कि शायद अब इसका वजूद नहीं, लेकिन ये आज भी लोगों को याद है। बात की जाए अगर खेलों की तो छुपन छुपाई, बर्फ पानी, खो खो, पहलदूज ऐसे खेल थे जिनसे आज का बच्चा मुकम्मल तौर पर नाआशना है। बारिश के जमाने में कागज की कश्ती बनाना भी आज का एक हिस्सा होता था जो कि इंसान की तख्लीकी सलाहियतों को जिला बख्शता था। लट्टू और इसकी रस्सी बचपन के दौर का वो खजाना होता था जो कि जिस बच्चे की जेब में होता था वो खुद को बहुत अमीर समझता था। वैसे तो कंचों के हवाले से ये कहा जाता था कि ये अच्छे बच्चों का खेल नहीं, मगर जिस सीजन में कंचे खेले जाते थे तो बच्चों की जेबों से आने वाली कंचों की आवाज तमाम बच्चों को बहुत पसंद आती थी। अपने बचपन का जमाना हर इंसान को यादगार लगता है और इसको महसूस होता है कि इसका दौर सबसे ज्यादा अच्छा था, मगर इस बात को तस्लीम करना पड़ेगा कि 90 की दहाई के बच्चों का बचपन कई हवालों से हालिया दौर के बच्चों से बहुत बेहतर था। कितनी सारी यादें ताजा हो गई। आपको याद आ गई होगी वो बाउंसिंग बॉल जो मार्बल शेप की होती थी, जितनी खरीद लो खत्म हो जाती थी। फिर आई डोंट नो इफ यू रिमेम्बर 90s में WWF ने एक किताब निकाली थी जिसके स्टिकर्स कलेक्ट करने होते थे। सारी पॉकेट मनी उसमें चली जाती थी। 5 रुपए के आप वो पैकेट लेते थे जिसमें 10 स्टिकर्स होते थे जो अपने बुक में लग गया, उस पर नंबर्स होते थे, फिर बाकी आपने बांटने होते थे या एक्सचेंज करने होते थे। उस जमाने में इट वॉज द रेव। आई रिमेम्बर बीइंग इन क्लास 4 and 5, ऐसा लग रहा था बच्चे सारे गैम्बलिंग कर रहे हैं, ब्रेक में आगे सिर्फ यही एक्सचेंज हो रहा होता था। और अगर आपने अपनी पूरी किताब खत्म कर ली, उसमें सारे के सारे स्टिकर्स आपको मिल गए तो आपको मिलती थी एक बाइसिकल। एक बाइसिकल के लिए इतनी मेहनत होते हुए आज तक मैंने नहीं देखी थी। बहरहाल जी आप हमें कॉल करके बताइए। आज जबरदस्त पैनल है जो अपने बचपन की भी यादें हमसे ताजा करेगा और इन गेम्स के हमारे माशरे से चले जाने पे हमें कितना अफसोस है, या अपने बच्चों को ये ये ऐसे गेम्स खेलता हुआ नहीं देखते तो कैसा महसूस करते हैं। आज हमारे पास फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट फहीम खान मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फहीम, आप काफी खूंखार लग रहे हैं आज, क्या बात है? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए। हमारे साथ मौजूद है नौशीन बरकत, शी इज एन एंटरप्रेन्योर। अगर आपको याद हो हनी बी कीपिंग के हवाले से हमने एक जबरदस्त रिपोर्ट बनाई थी जो कि इनकी और इनकी मदर की इनिशिएटिव थी एंड दे बेस्ड इन हुंजा बट राइट नाउ शी इज विजिटिंग अस इन कराची। बहुत शुक्रिया नौशीन। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट वी ऑल्सो हैव विद अस समबडी हु इज अ वेरी वेल नोन न्यूट्रिशनिस्ट। आप हमारे प्रोग्राम्स उनको अक्सर देखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सहर चावला। थैंक यू सहर फॉर ज्वाइनिंग अस दिस मॉर्निंग। अच्छा जी, थैंक यू सर। फहीम, सबसे पहले आपसे गुफ्तगू शुरू करते हैं। लड़कियों के गेम्स भी होते थे, लड़कों के भी गेम्स होते थे। खास एज तक हम देखते थे कि कोई गली में कंपाउंड में खेलता था, रिलेटिवली सेफर टाइम्स तस्वुर किए जाते थे। क्या तब्दील हुआ, ये गेम्स क्यों चले गए? भाई इसमें तो वो शेर याद आ रहा है मुझे जो अक्सर फारूक भाई सुनाते हैं कि याद माजी अजाब है यार अब छीन ले मुझसे हाफजा मेरा। और माजी की याद बन गई है बिला वजह, पता नहीं क्यों, जबकि 90s इतना दूर भी नहीं था। और सिर्फ 30 साल मतलब नॉट इवन हाफ सेंचुरी। तो दिल की खुश रखने को गालिब ये ख्याल क्या बात है। और बचपन के जो खेल सबसे ज्यादा तकलीफ कब होती है? तकलीफ उस वक्त होती है जब हम अपने बच्चों को वो खेल नहीं खिला सकते, वो उन खेलों से इंट्रोड्यूस नहीं करा सकते, क्योंकि हमें बड़ी आजादी थी। हमारे पास फ्रीडम इन अ सेंस के माहौल बहुत अच्छा था।
اور کبھی وہ چیزیں نہیں دیکھی تھی جو کہ خبریں آج کل آ رہی ہیں بچوں سے ریلیٹڈ، وہ اس زمانے میں نہیں آتی تھی. پتہ نہیں کیوں، شاید یہی وجہ ہے کہ آئنسٹائن نے کہا تھا کہ میں بنا تو رہا ہوں یہ ٹیکنالوجی لیکن یہ برباد کرے گی، اور اس نے کیا بھی. اتنا ایکسس ایک چیز کا، اتنا زیادہ ایکسس وہ آپ کو برباد کر دیتا ہے، یہ ہم نے دیکھا ہے. اسی کی وجہ سے اب ہمیں وہ ماحول ہمارے پاس نہیں رہا جس میں ہم کھیلتے تھے. اچھا، اس وقت بھی گفتگو اسی طرح کی جاتی تھی. نوشین کیا کہیں گے؟ اس وقت بھی لوگ کہتے تھے وہ دیکھیں یہ ملک کا سرمایہ ہے، یہ بچے کرکٹ کھیل رہے ہیں، آگے جا کے انہوں نے ملک کا نام روشن کرنا ہے، لیکن ان کے پاس نہ پارکس ہیں نہ چیزیں. دیکھیں بیچارے سڑک پہ کرکٹ کھیل رہے ہیں. لیکن بہرحال آج ہم نے دیکھا کہ وہ آزادی بھی ہم سے چھن گئی ہے. کیا کہیں گے آپ؟ بالکل صدرا، جیسے کہہ سکتے ہیں کچھ زمانے ہمارے پاس اس طرح کے آج کل اگر دیکھا جائے تو گراؤنڈز اگر تھوڑے سے بنے ہوئے ہیں، وہ بھی ہیں، ابھی اس زمانے میں نہیں تھے، بٹ سٹل ایک کیا کہہ سکتے ہیں کہ ایک آزادی تھی کھیلنے کی، ملنے جلنے کی، خوشیاں منانے کی. چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہم خوش ہو جایا کرتے تھے. لیکن آج کل اس چھوٹی چھوٹی خوشی جب ہم دیکھتے ہیں نا اپنے بچوں میں، اگر پہلے کی بات کی جائے، ہم ایک رنگ برنگ کا سا ہمیں ریزر دیا جائے جو خوشبودار سا ہوتا تھا، ٹھیک ہے، ایون اس کے ملنے پہ ہم خوش ہوتے تھے. بالکل، اور اس سے ہم خوش ہو جاتے تھے. ہماری جو پینسلز ہوتی تھی وہ کیا بولتے ہیں اس کو، جو چار مختلف رنگوں کی ہوتی تھیں، یا اس کو دیکھ جایا کرتے تھے. یو آر سو رائٹ. اینڈ یو نو سڈنلی آئی ریمبر سر، وہ یاد ہے کہ ہمارا پینسل باکس، وہ جو بٹن والا پینسل باکس آیا تھا، وہ سب سے امیر بچہ سمجھا جاتا تھا جس کے پاس کلاس میں وہ ہوتا تھا. اور وہ کلر پینسلز کے جو ایک باکس آیا تھا، جس کے اچھا ساحر کی شاید ہمیں آواز نہیں آ رہی، ویل جسٹ ٹرائی ٹو فکس اٹ. فہیم، آپ امیر بچے تھے، آپ کے پاس تھا وہ بٹن والا پینسل؟ بٹن والا میرے پاس تھا نہیں، لیکن ہاں مجھے مل گیا تھا. اور جب مجھے ملا تھا تو میں نے بھی ویسا ہی فیل کیا تھا جیسے ہر بچہ فیل کرتا ہے، لائک امیر. اور واقعی کلاس میں سب کو اس بٹن سے یہ والا باکس کھلتا ہے، اس بٹن سے یہ پینسلز کے لیے جو ہے وہ ہولڈر ہے. تو یہ ایک واقعی ہمارے پاس کیونکہ اتنا زیادہ ایکسس نہیں تھا، ہمیں یوٹیوب کے اوپر دنیا نہیں پتا تھی کیا چل رہی ہے. ہم اسی میں خوش تھے. ہمارے ماموں سعودیہ سے آ رہے ہیں تو ہمارے لیے وہی والا کیمرہ لا رہے ہیں جس کے اندر 8 تصویریں مکہ مدینہ کی جو کہ رول ہوتی جا رہی ہیں. لائٹ والی گھڑی میں ہم بہت خوش ہوتے تھے. لائٹوں والے جوتے آ گئے تھے، اس کے بعد تو ہم نے کہا بھائی یہ ہمارا ٹارگیٹ ہے. ببل، آپ کو یاد ہے ایک دفعہ شادی میں بچے جاتے تھے جینز، اوپر سے جیکٹ بوائز کی، اور نیچے ببل گمر جوتے، اور اس نے ڈانس بھی ضرور کرنا ہوتا تھا پورے مہندی کے. اگر نہیں کریں گے تو لائٹ نہیں چلے گی نا. فہیم، آپ دونوں کی زندگیوں سے اگر میں اپنا بچپن تھوڑا سا ریلیٹ کروں تو میری تو بہت ہی ڈفرینٹ ہے. آپ بتائیں پلیز، آپ بتائیں. ہم تھوڑے سے لیٹسٹ ہو رہے ہیں تو وہ ہو رہا ہوگا. ایسا نہیں کہ ہم پرانے دیکھیں. مجھے بتائیں نوشین، ہنزا، آپ کا بچپن ہنزا میں گزرا. بالکل. مجھے بتائیں وہاں پہ کیا بچپن میں گیمز ہوتے تھے، خاص طور پہ پہاڑی علاقہ نہیں ہوگی اس وقت. وہ تو خیر اب بنیا آپ لوگوں کے کھیلنے کے لیے، ہمارے کھیلنے کے لیے اور بہت چیزیں تھی وہاں پہ. ہم بس یہی ہوتا تھا کہ پہاڑوں پہ چڑھنا. ہمارے جو میں جس جگہ سے بلونگ کرتی ہوں سندرا، وہاں تو اسکول بھی پہاڑ پہ تھا. تو پہاڑ پہ چڑھنا، پہاڑ پہ آنا، یہ ایک الگ سے ہمارا گیم ہوتا تھا کہ کون پہلے اوپر اسکول پہ جا رہا ہے، کون پہلے نیچے آ رہا ہے. اور پھر ہم کیا کرتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے وہاں پہ نا ندیاں چھوٹی چھوٹی بہ رہی ہوتی ہیں. اب اس میں سے ہم کیا کرتے تھے، مٹی نکال کے اس کے کاسلز بناتے تھے، ٹھیک ہے، اس کو ہم ہماری زبان میں چھوٹی ونگ کہتے ہیں. تو ہم وہ کر رہے ہوتے تھے. اس کے علاوہ پھر ہم لوگ کھو کھیل رہے ہوتے تھے. اچھا یہ کھیلتے کھو کو بھی مجھے لگتا ہے قومی کھیل کا درجہ دے دینا چاہیے، کیونکہ صرف یہ پاکستان میں ہی کھیلا جاتا ہے یا بر صغیر میں، آپ اس کو سمجھ لیں. ساحر، آپ کی طرف آنا چاہوں گی. ایک چیز جو شاید ہماری جنریشن نے بھی نہیں دیکھی، ہماری پیرنٹس کی جنریشن میں ہوتا تھا کہ گڑیا کی شادی کرائی جاتی تھی. واٹ از دس آبسیشن ود گڑیا کی شادی؟ اچھا یہ ہمارے ساتھ نہیں ہے موجود اس وقت. فہیم، آپ نے دیکھا ہے پرانی ویڈیوز میں شادی کی جو آپ بات کر رہی ہیں، مجھے لگتا ہے اس کا ریفرنس وہیں سے ملتا ہے. وہ کہتے تھے نا، وہ کڑی دھوپ میں اپنے گھر سے نکلنا، وہ چڑیا، وہ بلبل، وہ تتلی پکڑنا، وہ گڑیوں کی شادی پہ لڑنا جھگڑنا. تو یہ کاغذ کی کشتی اور بارش کا پانی جو ہے، یہ گڑیوں کی شادی میں اچھا پوری بارات ہوا کرتی تھی. ہمیں پتہ چلا ہے کہ باقاعدہ لڑکے والے بھی آتے تھے، لڑکی والے بھی آتے تھے، اور پھر ان گڈا گڈی کی شادی کرائی جاتی تھی. بالکل، میں نے اپنے اولڈر کزنس کی ویڈیوز میں دیکھا ہے کہ باقاعدہ وہ 80s میں اس گڑیا کی مہندی بھی ہو رہی ہوتی. بالکل ایسا ہی ہے، سارے بیٹھ کے وہ گانے. اچھا بائی دا وے، مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ جو گانے سارے ہیں نا، وہ ایک ہی ریل ہوتی تھی. آپ پرانی ساری ویڈیوز دیکھ لیں، اس میں 5-6 ٹپے گانے وہی چل رہے ہوتے تھے. خیر دیٹس اے ڈفرنٹ ٹاپک آل ٹوگیدر. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم.
وعلیکم السلام، کیسی ہیں پیاری سی سدرا؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی میں ہیں؟ عائشہ بول رہی ہوں ملتان سے. کیا حال ہے عائشہ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، اور جو ہے آج تو آپ نے واقعی میں بچپن کے دن یاد کرا دیے. جی آپ بتائیے، آپ کون سا گیم بہت شوق سے کھیلتی تھی جس میں آپ سب سے ماہر تھی؟ میں سب سے زیادہ یہی ہوتا تھا کہ گڑیا اور گڈے کا کھیل. اس میں ہماری باقاعدہ میں اکثر نا گڈا بنا لیتی تھی، اور جو ہے نا گڈا ہماری طرف کا ہوتا تھا اور گڑیا کو لے کر آ جاتے تھے، تو بڑی لڑائی ہوتی تھی میرے بعد میں. اور اس کے علاوہ یہ گیٹے کھیلنا. اس کے بعد میرا سب سے فیوریٹ جو تھا وہ یہ تھا کلر پینسل سے اسکیچز بنا کر ان میں کلر کرنا، اور پھر ہماری امی اس پر نا ہمیں گفٹ دیا کرتی تھی، تو وہ بھی میرا بہت فیوریٹ تھا. میں بہت بناتی تھی کلر سے. That is so sweet عائشہ. Thank you for sharing your beautiful memories with us. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں، لیکن مجھے پلیز کوئی کال کر کے یہ بتائے کہ کس شخص نے، کس ظالم شخص نے اونچ نیچ اور برف پانی انوینٹ کیا تھا. یعنی یہ بھاگ بھاگ کے انسان کا حشر ہو جائے. ایک تو اونچ کوئی نہیں ملتی تھی کسی صحن میں اگر آپ کھیل رہے ہو، ایک ذرا سی اگر اینٹ نظر آ گئی اس پہ ایک پیر سے کھڑے ہونا ہوتا تھا. لیکن اگر آپ نے کھیلا ہے اونچ نیچ اور برف پانی تو ہم سے کال کر کے ضرور بتائیں. چھوٹا سا بریک لیتے، ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. بات کر رہے ہیں جی بچپن کے کھیلوں کی. 80 کی دہائی، 90 کی دہائی. اگر آپ نے یہ گیمز کھیلے ہیں تو ذرا بتائیے کہ وہ کون سا فیوریٹ گیم ہے جس میں آپ واقعی سب سے بیسٹ ہے. اچھا جی، بریک میں ہم بات کر رہے تھے میوزیکل چیئرز کی، لوڈو کی، کنگز کی. آپ فہیم، لیکن آپ نے کنگز نہیں کھیلا نا؟ ہاؤ سیڈ. سوری، میں بہت ہی زیادہ اس وقت ایسا فیل کر رہا ہوں کہ مجھے یو مسڈ آؤٹ آن اے لاٹ آف تھنگس. نوشین آپ کیا کہیں گے؟ آپ وہی کہوں گا، دوبارہ میں وہی بات کہوں گا، میں اتنا پرانا نہیں ہوں. نہیں، یہ کافی نیا گیم ہے، اس لیے یہاں پہ اپلائی نہیں ہوتا. مجھے لگتا ہے یہ کچھ گیمز کے نا خود کو اس میں سے نکال کے خود کو ذرا ینگ فیل کرانے کی کوشش کریں، جو ایسا ہے نہیں. یہ سیگا اٹاری کھیلتے تھے. سیگا بالکل. اسنیک بھی کھیلا ہوگا آپ نے 3310. وہ تو بہت زبردست، اس کا تو ہائیسٹ ریکارڈ ہولڈر ہے. ہم جگہ ہی ختم ہو گئی. کتنا بڑا سانپ. 9999. یہ وہ ریکارڈ ہے جو کہ بس اس کے بعد نوکیا والا بھی کہتا ہے پین تسی رہنے دو. ہاں، یعنی کوئی اور کام بھی کر لیں. آپ کوئی اور کام بھی کر لیں. آپ بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. اچھا، ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، ذرا ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا وجہ ہے آج کل کے بچے، جبکہ آپ کے پاس گراؤنڈز بھی ہیں، محلے میں کمپاؤنڈز وغیرہ بھی ہیں، یہ گیمز کھیلے ہی نہیں جاتے اب. وین ڈڈ وی لوز دیم؟ ہیلو جی، السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا کہیں گے بچپن کے کھیلوں کے حوالے سے؟ اکرم قریشی. جی اکرم صاحب. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ 7 سال سے ہمیں 50 سال پیچھے لے گئی. زبردست. سر مجھے بتائیے، آپ کے بچپن میں آپ کا فیوریٹ گیم کون سا تھا؟ آپ سنیں نا، ایک تو ہم یہ جو اپنا کانچے ہیں یہ بہت کھیلتے تھے. صحیح. اچھا، گلی ڈنڈا ہوتا تھا یہ کرکٹ کی طرح، ہم اس سے بہت زیادہ کھیلتے تھے سردیوں میں. کیا بات. اچھا، اخروٹ کا سیزن جب آتا تھا اس کی ہم گیم کرتے تھے، میں اکثر 2-3 کلو اخروٹ جیت جاتا تھا. کیا بات ہے، زبردست. اور لڑکے مجھے نہیں رکھتے تھے، وہ کہتے یہ رونقی ہے بہت زیادہ اور یہ چھلانگ لگا کے آگے آ کے مار دیتا ہے، تو اکثر مجھے نہیں رکھتے تھے. تو اب یاد آتا ہے واقعی رونق بہت زیادہ میں کرتا تھا، بڑا بھی تھا تو جیت جاتا تھا. 4-5 گیمیں ہم لوگ کرتے تھے. ایک یہ گلی ڈنڈا، ایک بنایا ہوا آپ کا گیس لیرو کا. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کبھی آپ کے بچپن کے کھیل میں دیکھیں لڑائی بھی تو ہو جاتی تھی نا، تو گھر میں کبھی شکایت آئی تھی محلے کے بچوں کی طرف سے، محلے والوں کی طرف سے؟ اچھا ایک بات تو دینا، اگر ہم لڑ بھی جاتے تھے پہلے ہم گھر آ کے کوئی نہیں بتاتا تھا. دوسری بات ہے جو والدین تھے نا ان میں بڑا تحمل ہوتا تھا، وہ کبھی نہیں کہتے اس نے میرے بیٹے کو مارا ہے، وہ کہتے خیر وہ بھی بیٹا ہے یہ بھی بیٹا ہے. تو یہ بڑی برداشت تھی. بالکل، یہ بڑے اہم بات ہے. اور اب انفارچونیٹلی ٹائمز دیکھیں نوشین، اب تو یہ حال ہو گیا ہے کہ بندوقیں نکل آتی ہیں بچے کے ساتھ گارڈ. میں ایڈ کر دوں ایک بات کی، ان کی بات سے مجھے یاد آیا کہ اس وقت اگر 6 دوست کھیل رہے ہیں اور کسی کے بھی ابا نے دیکھ لیا ہے کہ وہ لیٹ ہو گئے یا وہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں جو کہ انہیں نہیں کرنی چاہیے، روڈ پہ کھیل رہے ہیں، سیف نہیں، واٹ ایور اٹ از، تو جس کے ابا نے بھی دیکھ لیا اس نے 6 کے 6 کو مارنا ہے یا ڈانٹنا ہے. اور کسی
نے یہ نہیں کہنا ہے کہ بھائی آپ میرے ابو تھوڑی ہیں جو آپ مجھے مار رہے ہیں. اتنی رسپیکٹ ہوتی ہے, سب کی رسپیکٹ. میرے خیال سے نا اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ ہم سب کے رسپیکٹ سے زیادہ ایک خوف سا بھی ہوتا تھا کہ مطلب ایک کیا کہتے ایک کنیکٹیوٹی ہماری اتنی زیادہ ہوتی تھی کہ ہمیں پتا ہوتا تھا کہ انہوں نے ہمیں دیکھ لیا تو یہ ہمارے بابا کو بتائیں گے, ماما کو بتائیں گے, ایون ہمیں ڈانٹیں گے. اچھا نوشین, آپ کو کبھی ڈانٹ پڑی ہے کسی بات پہ بچپن کے کسی کھیل کے اوپر؟ صدرہ میں چھوٹی جو ہوتی تھی بچپن میں بہت ہی اچھی بچی جو کہتے ہیں نا جس کو بہت زیادہ مطلب آپ اچھی بچی تھی یا پکڑی کبھی نہیں گئی؟ یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں. شاید میں پکڑی کبھی نہیں گئی. مجھے ایسے لگتا ہے ملا. اچھا میں بھی اپنے آپ کو بڑا اچھا بچہ تصور کرتی ہوں, لیکن ایک دفعہ مجھے اپنی ٹیچر سے ڈانٹ پڑی تھی, اور ایک دفعہ جیسے فہیم بالکل صحیح کہہ رہے ہیں محلے کی کانٹی سے ڈانٹ پڑی تھی. دونوں دفعہ الگ الگ قصے تھے. نمبر 1, ہم نے جو نا ایک کمپاؤنڈ کی دیوار کو چاک بورڈ سمجھ کے اس کے اوپر ہم ٹیچر کھیل رہے تھے, کچھ لکھنا شروع کیا تھا تو اس پہ ڈانٹ پڑی تھی کہ دیواریں خراب نہیں کرتے, اس پہ چاکنگ نہیں کرتے. اور دوسرا ایک دفعہ کوئی پتہ نہیں کون سا اٹھ پٹانگ گیم کھیل رہے تھے, اس میں پھول توڑنے شروع کر دیے تھے, تو پھول توڑنے پہ ٹیچر سے ڈانٹ پڑی تھی کہ بیٹا یہ نہیں کرتے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, ان کی بات سنتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی رضی عمر بات کر رہا ہوں. جی جناب بتائیے. جی رضی آپ نے ٹاپک اتنا کہ زبردست آج شوٹ کیا نا, مطلب آپ نے بچپن یاد کروا دیا. کیا بات ہے. آپ نے کھیلا تھا کبھی برف پانی چور سپاہی؟ میں کہتا ہوں مطلب آج بھی ہمیں کوئی کہے نا تو ہم کھیلنا اسٹارٹ ہو جائیں گے. آج بھی ہم بتا دیں کہ چیمپئن کون ہے اس پہ, ہے نا بھائی. ایکچولی ہوتا پتا کیا تھا, مطلب کہ اب لوگ دوست ہی نہیں ہیں. پہلے وہ دوست سب اکٹھے پڑے ہوتے تھے, دوست ہم مل کے. اب لوگوں کے پاس شاید ٹائم بھی نہیں ہے اتنا, اور جو ہم نے شیشے بڑے توڑے تو پہ ڈانٹ بھی بڑی پڑتی تھی. لیکن ایک چیز سب سے اچھی تھی کہ اس ٹائم ہمیں ڈانٹ اگر پڑتی تھی تو اکٹھے پڑتی تھی. اچھا, اور آپ نے یہ دیکھا تھا کہ وہ جو شام کا کھیلنے کا ٹائم ہوتا تھا اس کے اندر بڑی ساری چیزیں آپ کو لبھانے کے لیے بھی موجود ہوتی تھی. وہیں پہ آپ کو مکئی والا بھی مل جائے گا, کلفی والا بھی وہیں پہ آپ کو ارد گرد نظر آتا ہے, اور پھر آہستہ آہستہ جب وہ آئل فرائز آئے تو چپس والا, چپس نہیں وہ ہوتے ہیں چپس. آپ نے چپس کھائے تھے؟ بالکل چپس بڑے کھائے ہیں. پنجاب میں تو آپ کو پتا ہے چپس ہی کہا جاتا ہے. اور آج چپس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیچپ بھی آپ کو ڈلا ہوا ملے گا, چاٹ مسالہ بھی, اور دنیا کے بڑے بڑے فاسٹ فوڈ کے فرائز ایک طرف اور چپس کی بات ایک طرف. بہت شکریہ جی کال کرنے کے لیے. نوشین آپ نے چپس کھائے؟ چپس بھی کھائے صدرہ, اور یہاں پہ بلکہ ایک بات, ہم جب تھوڑے سے بڑے ہوئے تھے ہم موو کر گئے تھے ہنزا سے پنجاب کی سائڈ پہ, تو وہاں پہ لائٹ چلی جاتی تھی. ایک ٹائم ہوتا تھا کہ اس بجے لائٹ چلی جائے گی, تب کسی کے پاس یو پی ایس نہیں ہوتے تھے یا جنریٹر نہیں ہوتے تھے, بس لائٹ چلی جاتی تھی. اور وہ جب لائٹ چلے جانے کے بعد جو سب کا کھیلنے کا ٹائم ہوتا تھا. اچھا, لائٹ کھیلنے اور لائٹ جانے کے بیچ میں ایک انسیڈنٹ ہوتا تھا فہیم, اگر آپ اپارٹمنٹ میں ہیں نا تو اٹس اے کامن فینامنا. یہ انڈرسٹوڈ ہے, یہ کبھی کسی نے پلان نہیں کیا, کوئی کوآرڈینیشن نہیں ہے. وداؤٹ اینی کوآرڈینیشن یہ میں کہتا ہوں کہ نہ ورلڈ وار 1 میں ہو سکا نہ ورلڈ وار 2 میں ہو سکا. یہ صرف اور صرف ہم نے اپنی آزادی کے بعد یہ چیز حاصل کی ہے کہ جیسے ہی لائٹ بند ہو کوآرڈینیشن ہے, ایک کوآرڈینیٹڈ چلتا ہے سارے پلازا میں او جو ہے وہ گونجتا. اچھا, ایک یہ ہوتا تھا, اور جب اس وقت ایک ہی چینل تھا تو 9 بجے کا خبر نامہ وہ بھی گونجتا تھا ماشاءاللہ سے, کیونکہ ہر ایک نے سننا ہوتا, ہر ایک نے 9 بجے کا خبر نامہ سننا ہے, کیونکہ ہمیں اس وقت بھی یہی لگتا تھا کہ یہ صحیح ہے. اور جب لائٹ چلی جاتی تھی تو بس چھپن چھپائی کھیلنا ہوتا تھا ہم لوگوں نے بس. اچھا ذرا یاد کریں گے پی ٹی وی پہ اس زمانے میں بچوں کے پروگرامز کہہ کے آتے تھے, لیکن پہلے ایک کالر سے بات کر لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. کیا یاد کرا دیا چاچا جی.
हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? मैं सरवत जहाँ बात कर रही हूँ। मुझे आपका टॉपिक अच्छा लगा। लड़कियों के खेल का भी जिक्र करूँ, पहलदूज, पिट्टू बारी, इतना मजा आता था, बर्फ पानी, खो खो, ये बता नहीं सकते। अच्छा सुने, ये पहलदूज में आप फुल कर पाती थी उसको? वो जो नंबर 8 तक जाना होता था वो छलके में मैं कर ले दीदी, मुझे कोई मसला नहीं, बहुत आसानी से। क्या बात है। अच्छा साइकिल चलाना आपने किस उम्र में सीखी थी? जी मैंने ताइक्वांडो भी सीखा है। बेल्ट लिए। जबरदस्त। अच्छा हाँ, यू राइट। एक जमाना बीच में फहीम वाकई ऐसा आया था कि कराटे, ब्लैक बेल्ट, आई मीन उसकी जो टाइकोंडो वगैरह बड़ी। साथ जब ब्लैक बेल्ट वॉर के चैंपियनशिप जीत कर आए थे तो सबने ही जो सोचा था कि बिल्कुल, बल्कि स्कूल्स में कराते थे सिद्रा, हमारे स्कूल में होता था ये कराटे। एब्सोल्युटली। अच्छा मैम, आपको याद है कि लड़कियां अक्सर जो बच्चों की किताबें और मैगजीन्स होती थी वो बहुत पढ़ती थी। नौशीन, कोई किताब या मैगजीन याद है उस वक्त? बिल्कुल, 3 औरतें 3 कहानियां। मुझे भाई वो बड़ों के होते थे। हाँ, लेकिन हम पढ़े याद आया उम्र अयार की जो मैंने सीरीज पढ़ी है। ओ लेकिन मैं आपको बताऊँ, ये वो उम्र अयार में पढ़ चलते थे जो आपने 3 औरतें 3 कहानियां करना, ये तो अखबार जहाँ में आता था। उस पर मुझे बड़ी डांट पड़ती थी, पता है। मेरी मदर जो है ना, उसमें छुप छुप के पढ़ा करती थी। लेकिन उससे पहले जो है मैंने उम्र अयार की सारी सीरीज जितनी आती थी वो मैंने कोई छोड़ा नहीं। अच्छा नौशीन, उम्र अयार की सबसे ऐसी चले खास चीज बताएं जो जंबील। यार की। अच्छा आप लोग सारे के सारे ऐनक वाला जिन भूल रहे हैं, उस पर हम बात करेंगे थोड़ी देर में। लेकिन मैं नौशीन, जब हमने पढ़नी 3 औरतें 3 कहानियां होती थी और हर लड़की ने पढ़ी है, झूठ कोई ना बोले, तो उस वक्त हम कहते ये थे कि हम कट पीस पढ़ रहे हैं। कट पीस के सारे शबूते सुनने होते थे उस वक्त में। कॉलर से बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? इम्तियाज हैदराबाद से। जी सर, क्या कहेंगे? आपका टॉपिक देख के मैं तो बचपन में खो गया था। क्या बात है। जो मेरा बचपन था, टिपिकल जो बातें हो रही है ना, उस जमाने में कोई फिक्र नहीं होती थी। शाम का टाइम मगरिब, लेकिन हमें मगरिब से पहले घर आना होता था। बिल्कुल, मगरिब की अजान हुई और हमने घर आना है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। उस वक्त फिर वो हमारे जो ऐनक वाला जिन आप कह रही थी, ऐनक वाला जिन हम देखते थे। हाँ। उसके बाद वो चिप्स गेम भी, वो फिल्म भी आती थी मोटरसाइकिल वाली, चिप्स, जिससे 2 मोटरसाइकिल वाले होते थे, ट्रैफिक पुलिस वाले, वो भी, और नाइट राइडर भी। नाइट राइडर गाड़ियों में जो है मोटरसाइकिल। ये हमारे घर तो टीवी होता नहीं था, तो किसी घर जाके, किसी दोस्त के घर जाके। आपको याद है वो वाला टाइम जब NTM आया था और 7 बजे पहली दफा हमारी जिंदगियों में रौनक आई थी और कार्टून भी आता था शाम में। हम कार्टून देख के स्कूल जाया करते थे। हाँ, तो उसमें हम सारे के सारे गम्बी भी देखते थे और उस वक्त के बहुत सारे जेटसन्स एंड फ्लिंटस्टोन्स हमने उसी पे देखा है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं जी, वापस आएंगे, जरा इस पे बात करेंगे। पहले आते थे कार्टून के बाद होता था कॉमेडी टाइम, लेकिन PTV की भी जबरदस्त उसके अंदर कंट्रीब्यूशन होती थी। अगर किसी को याद हो वो प्रोग्राम्स, वो नाम, तो हम रिकॉल करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बचपन की यादों से लबरेज ये जबरदस्त डिस्कशन, जिसमें बात की जा रही है कि 80s में, 90s में और मे बी अर्ली 2000s में भी बच्चे किस किस्म के गेम्स खेलते थे और कौन सा सॉफ्टवेयर देखते थे। हम बात कर रहे थे कि अगर आपको मैगजीन्स पढ़ने का शौक हो तो नौने हाल, या फिर इसके अलावा टोट बटोट, या फिर हर थर्सडे को, क्योंकि उस वक्त वीकेंड होता था फ्राइडे को जी, तो हर थर्सडे को आता था डॉन अखबार में यंग वर्ल्ड, और उसमें अगर आपकी पेंटिंग या आपकी ड्राइंग या आपका आर्टिकल आ गया तो बस जी खानदान में आपकी वाह वाह हो जाती थी। लेकिन PTV पे हम कौन से ड्रामे देखते थे या कौन सा कंटेंट बच्चों के लिए होता था? एक तो फहीम आप बात कर रहे थे, सुबह अक्सर वैन के आने से पहले अगर चाचा जी ने कार्टून ना दिखाया तो पूरा दिन खराब गुजरता था। नहीं, वो चाचा जी मोस्टली ऐसा ही करते थे। मुस्लिम हुसैन तारड़ साहब बड़ी जबरदस्त, उनका वर्जिश का वाला सेगमेंट और एक उनका फलसफा, ये अक्सर ऐसा होता था कि वो मेरे ख्याल में वो जानबूझ के करते थे, कहते हैं कार्टून से ज्यादा ये जो है ना जरूरी है, ये ज्यादा जरूरी है। और वर्जिश के लिए याद है वो एक इंटरेस्टिंग जिम होता था जिसमें कोई इक्विपमेंट नहीं था, सिर्फ हर तरफ आईने लगे हुए थे और एक साहब उसमें वर्जिश कर रहे होते थे और बड़ी जबरदस्त वर्जिश होती थी। मिस्टर बीन ने भी एक मूवी में करके दिखाई है। और हम बड़े इंतजार में होते थे उस कार्टून के कार्टून देखें और फिर हमारा दिन जो ना गुजर जाता था। अच्छा, अंकल सरगम कैसे भूल गए हम, और मासी मुसीबतें और ऐनक वाला जिन, और इसके अलावा हमारे पास वो भी तो होता था एक रोशन तारा। अच्छा, आपको याद है वो रोशन तारा का तो बड़ा जबरदस्त एक वो पार्ट होता था, वो सारे के सारे वो गेम्स खिलाते थे। इट वाज अ सिंधी लैंग्वेज में बच्चों का शो और काउंटडाउन दिया जाता था सिंधी में, हिक बर्ट्रे। उसके बाद आपने गेम खेलनी होती थी। अच्छा जी, कॉलर हमारे साथ हैं, बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन सा आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं हुंगा गिलगित से बरकत अली खान बोल रहा हूँ। मेरे बाबा। अस्सलाम वालेकुम बरकत साहब, आपकी साहबजादी हमारे साथ मौजूद हैं। जी जी, ऐसे ही है। बरकत साहब, मुझे बताएं, इन्होंने तो कहा इनको बचपन में कभी डांटनी पड़ती थी, ये शरारती थी, कभी इनको डांट पड़ी है बचपन में? असल में मेरी बेटी बचपन से काफी शरीफ टाइप की थी और अपने बहनों के साथ शरारत जरूर करती थी। हाँ। लेकिन ज्यादा शराफत की वजह से डांट पड़ती थी, शरारतों की वजह से नहीं। अच्छा, मुझे बताएं, जो बचपन में हमारा बड़ा एक कॉमन जुमला होता था जो आज मैं नहीं सुनती, बच्चे बड़े स्पेसिफिक हो गए हैं, हमें दुकान लेके जाएं, हमें चीज दिला दें, और ये चीज से मुराद पनीर नहीं होती थी, कोई ना कोई स्नैक होता था। तो उस वक्त की कोई आपको स्नैक्स याद है कि जो बच्चे ऑर्डर करते होते थे या कहते थे कि हमें जरूर दिला दें? जी, मैं अपनी बात 50s के लेट 50s और 60s के अवाइल की बात है। जी जी। क्योंकि हम पहाड़ी लोग हैं तो हमें अपना लहू गरमाना पड़ता था। सही। हमें लहू गरमाने के लिए हर वक्त ऐसी एक्टिविटीज करनी पड़ती थी कि जिसमें हम बहुत ही एक्टिव रहे ना। तो हमारे उधर एक मिंदक के नाम से एक खेल खेला जाता था जो एक पाँव से खेलते थे, और दूसरा ये कि एक लोंडस खेलते बड़े बड़े खेतों में। ये क्रिकेट टाइप का बल्कि लोंडस मुझे लगता है किसी क्रिकेट लोंडस से ही निकला है। अच्छा, तो वो लोंडस खेला। जबरदस्त। बरकत साहब, थैंक यू फॉर शेयरिंग। अपनी खूबसूरत यादें आपने हमसे शेयर की कि पहाड़ी इलाके के गेम्स जरा मुख्तलिफ थे, शहरी इलाकों के फर्क थे। अच्छा, क्योंकि गेम्स का जिक्र हो रहा है, कंटेंट का जिक्र हो रहा है, मुझे ये बताइए कि अभी स्नैक्स का भी हवाला दिया। चिप्स तो हम डिस्कस कर चुके हैं, कुछ और याद आ रहा है नौशीन? रिंग पापड़। मुझे तो वो मुझे सारी उंगलियों में पहनने के बाद मकई। हमारे जमाने में एक डायनासोर के नाम से ना एक वो चिप्स आते होते थे वो, और हमारे जो लोकल वाला वो तो मकई। यार वो याद है आप सबको वो पैंडा वाली आइसक्रीम जिसका बेचारा एक आंख बंद हो जाती थी, पिघल जाती थी। और उसी वक्त एक वो मैंगो आइसक्रीम भी आती थी, जैसे आप एक बॉक्स में नहीं होती थी, वो एक रैपर में होती थी जो कि थैली ऊपर से खुली होती थी, ऐसे खोलना पड़ता और वो भी कि थैली में ना जो वो बर्फ बना के उसके ऊपर कलर बना के थैली में रखते होते थे। अरे यार नौशीन, आपको याद है उस जमाने में आइस लॉली ट्रेस बड़ी मशहूर हुई थी। लड़कियों के गेम्स में ये था कि हम ना शरबत की या बेशक रूह अफ़ज़ा हो, ऑरेंज स्क्वॉश हो, हम खुद अपनी आइस लॉली बनाएंगे क्या। और इसके अलावा वो सोडा बनाने वाली भी घर में मशीन आई थी कि खुद ही आप फिजी ड्रिंक बना लें। सो देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट वी वांट टू रिकॉल। ये बड़ी मजेदार चीजें जो अब गायब हो गई हैं। मेरे ख्याल में यू गाइज हैव गिवन मी एन आइडिया। एक हम इस तरह का भी करेंगे कि 90s या 80s में जो स्नैक्स हमने खाए हैं या उस जमाने के जो खाने होते थे जो बच्चों को पसंद होते थे, आज वो गायब हो गए, हमें नजर नहीं आ रहे। सो वी आर गोइंग टू डू अ शो अबाउट इट। हाँ, मिलते भी क्वालिटी भी नहीं रही। अगर कुछ ब्रांड्स अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं तो ना उनमें वो क्वालिटी रही है, ना ही वो जिस क्वांटिटी में आते थे उस क्वांटिटी की तो बात ही ना। बिल्कुल सही कह रहे हैं। पहले हमने अपने बचपन में बिस्किट खाया, आज के बच्चे बिस्किट का छिलका खाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही। और आज वाले च्युइंगम होते थे, अगर आपको याद है सिद्रा, उनके ऊपर नाम होता था। यस, वो नेम वाले जो है ना, बबल योर नेम। क्या याद दिला दिया। बहुत बहुत शुक्रिया फहीम एंड नौशीन फॉर बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस। आज बड़ी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन रही। आपकी भी बचपन की कई मेमोरीज शार्पन हो गई होंगी। अगर आप सोशल मीडिया पे ये देख रहे हैं तो कोई बचपन की तस्वीर भी कमेंट्स पे मेरे पास शेयर कर दें जिसमें शायद आप कोई गेम खेल रहे हो या आपके लिए वो इम्पोर्टेंट हो। इसी के साथ हमें इजाजत दीजिए। कल इंशाल्लाह ताला आपसे फिर मुलाकात होगी और बहुत जल्दी ये जो स्नैक्स वाली बात हमने की है ना, इस पे जरूर हम प्रोग्राम करेंगे। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज।